शम्स ने गंभीरतन कहकर उसकी पेशानी पर बोसा दिया। रुशाने ने बेख्तियार दोनों हाथ उसके सीने पर रखे। उसकी मायनी खेज सरगोशी ने उसकी धड़कनों में इंतशार बर्पा कर दिया था। सब कुछ तो आपने एक्स्ट्रा ले दिया है, अब कहाँ जरूरत पड़नी। रुशाने मध्यम आवाज में बोलकर शम्स को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। तभी शम्स ने उसकी कमर में हाथ डालकर उसे सख्ती से सीने में भींचा। मुझे शिद्दत से इंतजार रहे जब आप मेरी दस्तरस में होंगी और मैं जी भरकर आपको अपने पसंदीदा ड्रेस में देखा करूंगा। तो मेरी जान, आप अपना माइंड बना कर आइएगा, एक्स्ट्रा भी बहुत कम पड़ने वाली हैं। शम्स ने उसके होंठों को हल्का सा छूकर उसके सर पर थोड़ी टिकाई। रुशाने और उसकी धड़कनों का तालमेल पर उसके गिर्द मजबूती से हिसार बांध गई। उसकी इस पेशकदमी पर शम्स की गिरफ्त शिद्दत इख्तियार कर गई। न जाने कितने लम्हे यूं ही एक दूसरे के संग सरक गए कि उन फसूखेज लम्हों में खलल फोन की घंटी ने पैदा किया। तभी शम्स नरमी से उससे दूर हुआ और फोन कान से लगाया। ओके, मैं आ रहा हूँ। दूसरी जानिब की बात सुनकर शम्स ने एक जुमले में बात समेटकर कॉल मुनक़ता की और तेजी से स्क्रीन पर उंगलियां चलाने लगा। कुछ जरूरी काम है, मुझे जाना होगा। मैंने अफनान को बोल दिया है, वो इधर ही आ रहा है। शम्स ने फोन पॉकेट में रखते उसे शानों से थाम कर अपने रूबरू किया। उसकी बात पर रुशाने ने सर हिलाया। अपना ख्याल रखिएगा। उसके कान के करीब झुककर उसकी कान की लो लबों में दबा गया कि रुशाने की सिसकी निकली। जब भी वो उसके सर पर लब रख कर रुशाने को अपने हिसार में कैद छोड़े तेजी से वहां से निकलता चला गया कि वो उसके लम्स में कैद खड़ी लबों पर शर्मगी मुस्कुराहट सजाए उसकी चौड़ी पुश्त देखती रह गई। कौन हो तुम? फलक कपकपाती आवाज में बोली। वो ट्राई रूम में ड्रेस तब्दील करती, दीवार से लगे आईने में खुद को देखती, गोल गोल घूमती, दाएं बाएं एंगल से देख रही थी कि बेइख्तियार नजर सामने दीवार के साथ टेक लगाए शख्स पर पड़ी जिसका चेहरा मफलर से ढका हुआ था और वो सीने पर बाजू बांधे गहरी स्याह आंखों से उसे ही देख रहा था। इतनी जल्दी भूल गई? कहा था ना कि मैं फिर आऊंगा तुमसे मिलने। वो भारी आवाज में बोलता फलक को ठठराने पर मजबूर कर गया। उसकी गहरी नजरें उसके सरापे में उलझी हुई थी कि वो बिना दुपट्टे के उसके सामने खड़ी खुद से मुकम्मल बेपरवाह लग रही थी। मैं नहीं जानती तुम्हें, निकलो इधर से। फलक उसकी काली आंखों में देखती तकरीबन चिल्लाई। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कहे। इतनी अचानक इस रात वाले शख्स को सामने देखकर उसके हवास काम करना छोड़ गए थे। उसे सख्त तैश आया था कौन था वो जो मुंह उठाए लेडीज ट्राई रूम में आ गया था। जान जाओगी, निकलने नहीं आया, तुम्हारी तबीयत ठिकाने लगाने आया हूँ। वो भारी आवाज में बोलकर उसकी जानिब बढ़ा। क्या मतलब तुम्हारा? उसको अपनी जानिब बढ़ता देखकर फलक ने कदम पीछे को उठाए। मैं तो तुम्हें बड़ा समझदार समझता था, पर तुम तो एक नंबर की अहमक निकली हो। वो सख्त लहजे में बोलकर उसके करीब आया। क्या बकवास है ये, दूर रहो मुझसे। बकवास नहीं, हकीकत है, और दूर रहने के लिए तो पास नहीं आया। वो एक ही जिस्त में उसे दीवार से लगे शीशे से पिन करता इंतहाई बरहमी से बोला, जबकि फलक का तो मानो सांस खुश्क हो गया था। वो आंखें फाड़े उसे देख रही थी जो शरर बार निगाहों से फलक को देखता उसकी कलाई को मजबूती से जकड़कर दीवार के साथ लगाए खड़ा सारे फासले मिटा चुका था। दूर हटो प्लीज। फलक उसकी गिरफ्त में झटपटाई। आवाज नहीं निकले तुम्हारी। मुकाबिल उसको तनबीह करता उसकी आवाज हलक में ही दबा गया। उसकी आंखों में अजीब सा तासुर हलकोरे ले रहा था, जबकि फलक की आंखों में नमी जमा होने लगी थी और जिस्म में वाज़े कपकपी तारी हो चुकी थी। उसके दिल की धड़कनें मामूल से बढ़ गई थी। तभी मुकाबिल उसकी हालत के पेश नजर उसको झटके से छोड़कर दूर हुआ। तुम्हें इतना भी नहीं पता कि ट्राई रूम में ड्रेस तब्दील नहीं करते? क्या तुम आजकल के हालात से इतनी बेखबर हो? तुम्हारी आखिरी गलती समझकर माफ कर रहा हूँ, ये जानकर कि तुम दिमाग से पैदल लड़की हो। जो भी ड्रेस चेक करना है घर करो, अगली बार अगर ट्राई रूम में आई तो टांगे तोड़ दूंगा तुम्हारी। मुकाबिल तैश के आलम में फुंकारा और पास पड़ा उसका दुपट्टा उठाकर जोर से उसके मुंह पर दे मारा। 2 मिनट के अंदर चेंज करके बाहर निकलो। उसका लहजा सफाकियत समोए हुए था, जबकि फलक थक थक दिल से दुपट्टा खुद पर गिराकर अच्छी तरह फैलाती सरहद से भागने के अंदाज में इसी कमरे में बने छोटे से कमरे में आई और ठा की आवाज से दरवाजा बंद करती उसे पुश टिकाकर गहरे गहरे सांस भरने लगी। आंसू मतवातर आंखों से बह रहे थे। सोचने समझने की सारी सलाहियतें मफलूज हो चुकी थी। सोचने का काम घर जाकर करना, फौरन बाहर आओ। उसकी गुस्से से भरी आवाज पर फलक डर कर उछली। उसकी धमकी पर अगले 2 मिनट में वो चेंज करके चादर अपने गिर्द लपेटे कमरे से बाहर आई। उसका दिल पसलियों से सर पटक रहा था, हाथ पांव से जान निकलती महसूस हो रही थी, जबकि सोचों की तनाबें उस शख्स में उलझी हुई थी। कहीं न कहीं उसकी बात दुरुस्त लगी थी और वो आइंदा के लिए तौबा करती उसको वहां मौजूद ना देखकर शुक्र का कलमा पढ़ती फुर्ती से ट्राई रूम से बाहर निकल गई थी। माहिद संजीदा सा सोफे पर बैठा पांव टेबल पर रखकर गोद में लैपटॉप लिए काम में मगन था। उसकी उंगलियां तेजी से कीबोर्ड पर चल रही थी। उसकी नजरें लैपटॉप की चमकती स्क्रीन पर मरकूज थी। साथ ही वो अनफाल का भी इंतजार कर रहा था जो अभी तक कमरे में नहीं आई थी, जबकि माहिद उसे अच्छी तरह आगाह कर दिया था कि वो काम के दौरान उसके पास ही मौजूद रहेगी। वो जब से माहिद के साथ वापस आई थी सख्त गुस्से में भिपरी हुई थी। उसे रह रह कर स्टोन मैन पर गुस्सा आ रहा था। उसकी वजह से वो अपने लाला से बगैर मिले वापस चली आई थी।
کہ بڑی حویلی میں قدم رکھتے ہی وہ خانمبی کے کمرے میں ان کو ان کے لاڈلے پوتے کے ظلم بتانے چلی گئی تھی، اور اب اپنے کمرے میں بیٹھی سب کزنز کو وہ اپنے دکھ بتا رہی تھی۔ جبھی ملازمہ نے دروازہ بجاتے انفال کو پکارا، انفال بی بی۔ اس کے آتے ہی انفال نے روحانسی چہرے سے سب کو دیکھا، جیسے پہلے ہی ملازمہ کے آنے کا مطلب سمجھ گئی تھی۔ تم جاؤ، میں نہیں آ رہی، بتا دو اپنے سر کو، انفال دانت پیستے بولی۔ وہ جی سر نے آپ کو 1 منٹ کے اندر اندر کمرے میں آنے کو کہا ہے، ملازمہ منمنائی۔ میں نے کہا نا، جا کر کہہ دو نہیں آؤں گی میں۔ انفال کا غصے سے برا حال ہو رہا تھا۔ بی بی جی، سر کہہ رہے تھے کہ اگر نہ آئیں تو وہ آپ کو خود لینے آ جائیں گے۔ جاؤ تم، روشانی نے ملازمہ کو بھیجا۔ مجھے نہیں جانا، ہر وقت اپنی مرضی چلاتا ہے اور نہ سکون سے رہنے دیتا ہے۔ انفال تم بھائی کو جانتی تو ہو، وہ کیسے ہیں؟ تمہاری غلطی کی وجہ سے ان کی ساری محنت بیکار چلی گئی، مگر وہ پھر بھی تمہیں چھوٹی حویلی سب سے ملوانے لے گئے نا، اور رہنے کو بھی کہا ہے، اور تم بلا وجہ کی ضد میں اس طرح کی حرکتیں کر کے ان کے غصے کو پھر سے ہوا دے رہی ہو۔ یہ نہ ہو وہ کل بھی نہ جانے دیں، پھر کیا کرو گی؟ روشانی نے اسے سمجھانا چاہا، جبکہ انفال منہ بسور کر اپنی جگہ سے اٹھی۔ یہ آدمی خود تو مینٹل ہے ہی، مجھے بھی پاگل کر کے چھوڑے گا۔ انفال بڑبڑاتی اٹھی اور تن فن کرتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ ان میں کبھی پیار بھی ہوگا کہ لڑتے رہیں گے؟ زرین نے ٹکڑا لگایا۔ ابھی تو پیار محبت کے آثار کا دور دور تک علم نہیں۔ فلک نے سر بیڈ گراؤنڈ سے لگاتے افسوس میں سر ہلاتے کہا، میری تو حسرت ہے ان میں شدت محبت دیکھنے کی، اور میری اپنے بھتیجے بھتیجیوں کی۔ روشانی نے کچھ اس انداز سے کہا کہ وہ تینوں کہکا لگا اٹھی۔ ہماری بھی حسرت ہے کہ کہیں ہمیں بھی چائے پلائی جائے۔ تبھی بدر، افنان اور سمد ان کے پاس آئے۔ تمہاری حسرت حسرت ہی رہنے والی ہے، اور تم لوگ ادھر کیا کر رہے ہو؟ خانمبی کی ڈانٹ یاد نہیں ہے کیا؟ شادی تک سختی سے پابندی ہے۔ زرین آنکھیں نچاتی بولی، ہاں چلو جاؤ تم لوگ، شاباش، میں ادھر اپنی بہنوں کے پاس ہوں، ان کی تم جیسوں لوفروں سے حفاظت کرنے کی خاطر۔ افنان اپنے اکیلے ہونے کا فائدہ اٹھاتا ان کو سلگا گیا اور ان کے پاس ہی بیڈ پر بیٹھ کر پینٹ کھانے لگا، جبکہ بدر اور سمد نے ایک دوسرے کو دیکھ کر خون خوار نظروں سے افنان کو گھورا۔ تم ایک بار میری دسترس میں آ جاؤ، پھر دیکھنا کیسے ایک ایک بات کا بدلہ لیتا ہوں۔ بدر منہ میں بڑبڑایا، کیونکہ ساتھ ہی سمد تھا۔ کوئی بعید نہیں تھی کہ اس کے سالے کی اس بات پر وہ مرمت ہی کر ڈالے۔ ہم نہیں رک سکتے تو تم بھی نہیں، اٹھ یہاں سے۔ وہ دونوں غرا اٹھے اور اسے دائیں بائیں بازوؤں سے گھسیٹتے اس کی دہائیوں پر کان بند کیے کمرے سے باہر نکل گئے۔ جی، ٹھا سے کمرے کا دروازہ کھولتی وہ تن کر اس کے سامنے آن کھڑی ہوتی بولی، کہاں تھی؟ ماہد ذرا سا سر اٹھا کر اس کے سرخ چہرے کو دیکھ کر واپس سے کام میں مگن ہو گیا۔ کیوں؟ میں کب سے ویٹ کر رہا تھا، ماہد سنجیدگی سے بولا۔ کس لیے؟ ہاں، آپ مجھے جینے دیں گے یا نہیں؟ انفال غصے سے پھٹ پڑی۔ اگر میرے ساتھ جیو گی تو جینے دوں گا، وہ انتہائی سنجیدگی سے بولا۔ نہیں جینا مجھے آپ کے ساتھ، انفال ہاتھ مچا کے بولی۔ اس کی بات پر ماہد نے ابرو چکائی، تو میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے ختم کر دوں گا۔ وہ اتنی سنجیدگی سے بولا تھا کہ انفال کے جسم میں سرد لہریں سرایت کر گئیں۔ کس لیے بلایا ہے؟ تم بتاؤ، بیویوں کو کس لیے بلایا جاتا ہے؟ ماہد نے لب دبا کر پرشوق نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے سوال کے جواب میں سوال کرتے انفال کو لاجواب کر دیا۔ میں جا رہی ہوں سونے۔ انفال اس کی نظروں سے گڑبڑا کر انہی قدموں پر مڑی۔ تم اپنی ڈیل سے فراموش ہو رہی ہو؟ تو میں بھی تمہارے جانے کے متعلق اپنی دی اجازت مسترد کر سکتا، کیونکہ کام تو میرا یہی ہے جو کچھ دیر میں ہو جائے گا۔ اس کی بات پر انفال کے قدموں کو بریک لگی اور سوچ میں پڑ گئی، مطلب مجھے ساری رات جاگنا نہیں پڑے گا اور کل یہ کھڑوس مجھے بھیج دیں گے اگر میں کچھ دیر ان کی بات مان جاؤں تو۔ میں سو نہیں رہی، بس بیٹھنے لگی تھی، وہ گڑبڑائی، جبکہ اس کو فوراً سے پینترا بدلتے دیکھ ماہد کے لبوں پر امڑ آنے والی مسکراہٹ کو روکنے کے لیے نچلے لب کا کنارہ دانتوں تلے دبایا۔ بیٹھنا بعد میں، پہلے کافی کا کپ بنا کر لاؤ۔ میں ملازمہ سے بول دیتی۔ وہ انٹرکام کی جانب بڑھی۔ مجھے میری بیوی کے ہاتھ کی بنی کافی کی طلب ہو رہی ہے، ملازمہ کی نہیں۔ ماہد نے کرخت آواز میں کہا کہ وہ سر ہلا کر کمرے سے نکل گئی۔ غصے میں ڈوبا شخص، اف، اس بندے کے ساتھ میں ساری زندگی کیسے بتاؤں گی؟ وہ خود سے بڑبڑائی اور کچن کی جانب بڑھ گئی۔ 10 منٹ میں وہ کافی بنا کر کپ ٹرے میں رکھے کمرے میں آئی، جہاں ماہد کان میں ایئرپورٹ لگائے گلاس ونڈو سے باہر دیکھتا کسی سے بات کر رہا تھا۔ انفال نے ٹرے اس کے سامنے کی۔ ماہد نے گہری نظروں سے اس کے چہرے پر ڈالتے کپ اٹھا لیا۔ میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں، ماہد نے کہہ کر دوسرے ہاتھ سے ایئرپورٹ کا بٹن دبا کر کال بند کی۔ انفال اس کی گرے آنکھوں میں دیکھ کر نظریں جھکا کر جلدی سے مڑی کہ ماہد نے اتنی ہی تیزی سے کپ ونڈو کے ریک پر رکھ کر اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اور اسے اپنی جانب کھینچا۔ اس اچانک ہوئی افتاد پر انفال کے ہاتھ میں پکڑی ٹرے فرش پر جا گری، جبکہ وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی۔ ماہد کی آنکھوں میں چھلکتے تقاضوں پر انفال کی دھڑکنیں سپیڈ پکڑ چکی تھی۔ جب بھی ماہد نے اس کی کرسٹل آنکھوں میں دیکھتے جھٹکے سے اسے اپنے قریب کرتے اس کی کمر پر گرفت مضبوط کی اور ہلکا سا جھک کر اس کی ٹھوڑی کے بھمر میں بنے تل پر اپنے تشنا لب رکھے کہ انفال نے اس کے پرتپش لمس پر زور سے آنکھیں میچ لیں۔ سو جاؤ آرام سے، صبح چلی جانا چھوٹی حویلی، پر پرسوں سے مجھے یہاں نظر آؤ۔ ماہد اس کے تل کو انگوٹھے سے سہلاتا سرگوشی نما مدھم لہجے میں بولا اور اس کے چہرے کو والہانہ نظروں سے دیکھ کر
उससे दूर होता कॉफ़ी का कप उठाकर टेबल से अपना लैपटॉप लिए कमरे से मुलेका स्टडी रूम में चला गया, जबकि अनफाल हवन्नक बनी खड़ी अपनी ठोड़ी पर उसका दहकता लम्स महसूस करती खुद को यकीन दिला रही थी कि गोया स्टोन मैन ने उसे माफ़ कर दिया था। माजी, कहाँ गई होगी मेरी बच्ची? फातिमा इरम, ये सही नहीं हुआ। शाइस्ता के साथ खानम भी आंसू बहाती सोफे पर बैठ गई, जबकि नरमीन जो शोर सुनकर दरवाज़ा खोले बाहर आई थी, तबरेज़ को भिपरा शेर बना खतरनाक तेवर लिए जाते देखकर वो सहमी हुई दरवाजे से चिपक कर रह गई। उसे अपना आप जालिम लग रहा था। उसकी वजह से उसकी बहन घर छोड़कर चली गई थी। कितनी अजियत में होगी वो। आह, काश मैं इनकार कर देती। अल्लाह, ये क्या हो गया मुझसे? मेरी वजह से सब कुछ बिखर गया। वो खुद से बुड़बुड़ा रही थी जब ही खानम की नज़र उस पर पड़ी। चली गई है शाइस्ता, सिर्फ तुम्हारी वजह से। उसकी जिम्मेदार तुम हो, सिर्फ तुम। खानम भी उसको देख गुस्से से बोली, क्या कह रही हो तुम? इसमें बच्ची का क्या कसूर है? तुम भूल गई इस पर क्या क़यामत टूटी है? लाउंज में आते दिलावर खान अपने बेटों के साथ खानम को नरमीन पर गुस्सा करते देख गरजे, तो इसका बदला शाइस्ता से क्यों लिया जा रहा है? उसका क्या कसूर था इस सब में? आप भी बराबर के शरीक हैं। हो जाए खुश, चली गई है आपकी बहू घर छोड़कर। खानम भी उनको आईना दिखाती बोली कि दिलावर खान समेत घर के सब मर्द हैरान परेशान से हो उठे। उन्होंने तो कभी इस मुतालिक सोचा तक न था। शाइस्ता कहाँ है मेरी बच्ची? तभी अयूब खान, बीजान, पलवशा और ज़बीबी ये खबर सुनकर फौरन वहाँ आए। अब ववेला में जाने की ज़रूरत नहीं है आपको, खुश होना चाहिए आपको। तो एक आपकी बेटी का घर उजाड़ कर दूसरी का आपने बसाया है, तो समझो बस गया। खानम भी तंज के नश्तर चलाती सबको खामोश करवा गई। और ज़बीउल्लाह, आप क्या ही फैसला किया है बेटे, पर यकीन जानो तुम्हारा ये फैसला सरासर बेवकूफ़ी थी और कुछ नहीं। और जिन्होंने साथ दिया वो तो जिरगा में बुलाए जाते थे, उन्हें तो समझ बूझ थी, वो भी दुरुस्त राह ना दिखा सके आपको। बहुत ही अफसोस हो रहा है। सगी बहन को दरबदर कर दिया और ले पालक को घर का चिराग बना दिया। एक के साथ इंसाफ और दूसरी के साथ ना इंसाफी कर दी। और आप लोग कैसे माँ बाप हैं, कैसे सुकून मिल रहा है? कभी सोचा है अगर वो ना मिली या खुदकुशी कर ली फिर? खानम भी रोती हुई बोली। नरमीन उनको सगी बेटी की तरह अजीज थी। खानम भी ज़बीब बोल उठा, आपको क्यों बेसुकूनी हो रही है? खुश हो जाओ। और आप सबसे ज़्यादा गुस्सा मुझे तबरेज़ पर है, जिसने जानते बूझते रजामंदी दे दी। अच्छा है, अब ढूंढे पागलों की तरह। आप सबको सज़ा यही मिलनी चाहिए, जो इतने दिनों से खामोश थी कि आज फट पड़ी और सबको आईना दिखा डाला। उनकी आंखों के सामने से शाइस्ता का बेयकीनी समोए आंसुओं से जर्द चेहरा हट ही नहीं रहा था। कहाँ गई है मेरी छोटी मामा? तभी माहिद वहाँ आया और उन सबकी बात सुनकर वो तकरीबन चीखा। छोटा सा माहिद गुस्से से भरा सबको घूर कर दरियाफ्त कर रहा था, जबकि उसके यूं पूछने पर सबने हैरत के मारे उस छोटे बम्ब को देखा था जो फटने के लिए तैयार था। उसका सफ़ेद चेहरा कानों समेत गुस्से से सुर्ख हो गया था। उसको देखकर इंतहाई परेशानी में भी सबके चेहरे पर मुस्कुराहट दर आई। माहिद बेटा, आप ऊपर जाएं। फातिमा ने उसके लाल भभूका चेहरे को देख मंजर से गायब करना चाहा। बिल्कुल नहीं, किधर है मेरी मामा, बताएं मुझे। ये क्या बदतमीजी है माहिद? अरसलान खान ने डपटा। मैं बदतमीज ही ठीक हूँ। जब तक मेरी मामा मुझे नजर नहीं आती मैं ऐसे ही रहूंगा। आप सब ने बहुत रुलाया छोटी मामा को। आज वो कह रही थी कि उनका कोई नहीं है, वो बिल्कुल अकेली हो गई हैं। पर वो अकेली नहीं है। मुझे छोटी मामा चाहिए, वरना मैं भी घर छोड़कर चला जाऊंगा। दादा जान, माहिद गुस्से से बोलता सबको शस्त्र छोड़े एक कुटेली नजर नरमीन पर डाले दौड़ता हुआ अपने कमरे में बंद हो गया, जबकि वो सब हक तक से एक दूसरे को देख रहे थे। जाओ ढूंढो हमारी बहू को, दिलावर खान सख्त लहजे में अपने बेटों से बोले और खानम भी को देखा जो उनसे रुख मोड़ गई, जबकि पलवशा और इरम अब बी जान को सहारा दिए सोफे तक लाई थी। और फातिमा बेगम रोती हुई नरमीन की जानिब फड़ गई। तुम्हें पता है तुम्हारे बाबा को किसने मारा है? जमीन खान। लाउंज में बैठा शादाब और रोमाना को पास बिठाए उनको छोटे छोटे दिमागों में जहर भरने का काम कर रहा था। किसने? ज़बीउल्लाह ने मारा है, तुम्हारी मोरे का कज़न और तुम्हारा मामू। मैंने देखा था।
زبی ماموں نے جب گولی چلائی تھی میرے بابا پر، شاداب نے وہ موقع یاد آتے کہا۔ میں نے بھی دیکھا تھا، رومانہ نے بھی تیز سے سر ہلاتے کہا۔ اور تمہارے چچا کو بھی انہوں نے یہاں سے نکال دیا ہے۔ جبکہ رومانہ اور شاداب بڑی خاموشی سے اس کی باتیں سن رہے تھے۔ وہ بڑی اچھی طرح ان کی برین واشنگ کر رہا تھا۔ تبھی سعدیہ وہاں آئی۔ جب سے دانیال کی موت ہوئی تھی، سعدیہ نے بڑی حویلی جانا کم کر دیا تھا۔ اسے زبی اور اس پوری فیملی سے نفرت سی ہو گئی تھی۔ زبی نے اس کا سہاگ اجاڑا تھا اور اس کے بھائی تبریز نے اس کی حمایت کی۔ یہ بات اس کو اندر سے چھلنی کر رہی تھی۔ بظاہر تو مسکرا کر سب سے ملتی تھی، پر اندر سے وہ سب کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتی تھی۔ اور سب سے زیادہ غصہ تو اسے نرمین پر تھا۔ اسی کی وجہ سے ان کی ہستی بستی زندگی اجڑ گئی تھی۔ اور نہ جرگے میں زبی کے خلاف فیصلہ اٹھایا تھا کہ بس ملازموں کی بات سنی، بارآور زبی کی دلیل پر بات حویلی میں ختم کر دی اور دانیال کا قتل غیر متوقع ٹھہرا دیا گیا، جس میں زبی کو بے قصور ٹھہرایا گیا تھا کہ دانیال نے خود جھڑپ کی تھی۔ اس فیصلے نے سعدیہ کو اندر تک ہلا دیا تھا۔ ان کو اپنی بیٹی کی زندگی اجڑنے کی فکر تک نہ تھی، اور وہ ابھی بھی اپنے بھائی کے بچوں کی طرفداری کر رہے تھے۔ اور پھر اپنے بھائی سے نرمین کی شادی پر اس کی نفرت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی اس کے بھائی نے اس لڑکی کو اپنا لیا۔ اس کا حشمت پر الزام اسے سراسر ایک من گھڑت الزام ہی لگا تھا کہ حشمت نے اس کے سامنے اپنا بہت اچھا امیج بنا رکھا تھا، اور یہاں سے غائب ہوتے کچھ دن بعد اس نے رو دھو کر سعدیہ کو اس بات کا یقین دلا دیا تھا کہ یہ صرف جھوٹ تھا، اور اسے اس لیے پھنسایا گیا کہ وہ لوگ اس کو ستیلا سمجھتے تھے۔ اور یہ ساری چال بازی ایوب خان کی ہے کہ وہ بھی اسے اپنی بیٹی نہیں دینا چاہتا تھا، اس لیے اپنی بیٹی کا گناہ میرے سر ڈال دیا۔ اس کی جھوٹی کہانی پر سعدیہ نے بھی یقین کر لیا تھا، اور اس وجہ سے اس کی نفرت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ اسی اثنا میں اسے زمین خان اپنا ہمدرد لگا تھا کہ وہ حشمت کے کہنے پر ان کے گھر آ کر ان کا حال احوال دریافت کرتا اور ان کو مزید بھڑکا بھڑکو کر چلا جاتا۔ وہ اس پورے خاندان کو ٹوٹتا بکھرتا دیکھنا چاہتا تھا، دلاور خان کا غرور توڑ مروڑ دینا چاہتا تھا۔ کیا باتیں کر رہی ہیں؟ سعدیہ نے مسکرا کر پوچھا۔ بابا کی بات ہو رہی تھی، شاداب نے فٹ سے بتایا، جبکہ سعدیہ کے مسکراتے لب سکڑے۔ بیٹا، یہ کچھ تحائف ہے جو حشمت نے آپ کے لیے اور بچوں کے لیے بھجوائے ہیں۔ زمین خان نے انتہائی شفقت امیز لہجے میں کہا، جیسے اس سے بڑا ہمدرد ان کا دنیا میں کوئی نہ ہو۔ السلام علیکم۔ تبریز نے فون کان سے لگائے سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہو تبریز؟ آج کیسے یاد آ گئی ہماری؟ بڑے عرصے بعد رابطہ کیا ہے۔ خیر تو ہے، اور وہ شائستہ ہے کہ اسے ہماری فکر ہی نہیں۔ شادی کے بعد تو تم دونوں ہمیں بھلا گئے ہو۔ احسن بھی کل یہی شکوہ کر رہا تھا۔ سارا نے چھوٹتے ہی تبریز کو بولنے کا موقع دیے بغیر اپنا ریڈیو سٹارٹ کر دیا تھا کہ تبریز لب بھینچ کر رہ گیا تھا۔ تمہاری یہ زیادہ بولنے والی عادت ابھی بھی نہیں۔ دوستو، آج کی اس ایپیسوڈ کے بارے میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور نیکسٹ ایپیسوڈ کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔